Assalamu alaikum class. This is Zofiq Ahmad. This video is the continuation of my previous lecture on 3rd June Plan 1947. In this video, I will discuss the implementation of 3rd June Plan which was presented or given in 1947. स्टूडेंट्स अब हम देखते हैं कि जो 3rd जून प्लान था इसकी इम्प्लीमेंटेशन क्या थी, किस तरह इसको इम्प्लीमेंट किया गया था। तो फर्स्ट पॉइंट है द नॉन मुस्लिम मेजॉरिटी प्रोविंसेस वर इंक्लूडेड इन भारत। स्टूडेंट्स अब यहाँ पे आपको मैं रिकॉल करवा दूँ कि कैबिनेट मिशन प्लान के अंदर जो हमने प्रोविंसेस को ग्रुप्स में डिवाइड किया था, ग्रुप ए बी सी। ग्रुप ए में जितने भी एरियाज़ थे या प्रोविंसेस थे वो ऑलमोस्ट नॉन मुस्लिम थे। तो 3rd जून प्लान के अंदर कैबिनेट मिशन प्लान को फॉलो करते हुए ये बात की गई कि जहाँ पे नॉन मुस्लिम मेजॉरिटी एरियाज़ हैं उनको भारत में शामिल किया जाए, यानी इंडिया में वो शामिल किया जाए। इन द डिस्ट्रिक्ट सिलहट द पीपल टुक पार्ट इन अ रेफरेंडम। अब सिलहट के अंदर जो मेजॉरिटी है वो मुसलमानों की है। अब वहाँ पे कहते हैं रेफरेंडम कराया जाए, और रेफरेंडम नॉर्मली बड़ा फेक सा होता है, एक क्वेश्चन के ज़रिए रेफरेंडम कराया जाता है। इसमें बहुत से कह लें कि प्रॉब्लम आते हैं रेफरेंडम कराने में। इसका 100% जो रिज़ल्ट होता है वो गवर्नमेंट के हक़ में होता है, जो पावर में होता है उसकी फेवर में जाता है। तो अ वेरी लार्ज मेजॉरिटी फेवर्ड पाकिस्तान। स्टूडेंट यहाँ पे अगर आप स्लाइड देखें थोड़ा सा प्रॉब्लम होगी, है ये सम हाउ मैं इसको मैनेज नहीं कर पाया। ये जो पाकिस्तान है ये पीछे था, यानी अ वेरी लार्ज मेजॉरिटी फेवर्ड पाकिस्तान, कि जो सिलहट के अंदर मुसलमानों की मेजॉरिटी है उसने पाकिस्तान को फेवर किया था। और सिलहट जो है सिलहट वाज कंक्लूडेड इन पाकिस्तान, और सिलहट को पाकिस्तान में शामिल किया गया। सिलहट बिकेम अ डिस्ट्रिक्ट ऑफ ईस्ट मीन कि बांग्लादेश, जो उधर मशरकी पाकिस्तान जिसे हम कहते हैं, ये उस एरिया में शामिल किया गया। द मेंबर्स ऑफ द सिंध असम्बली, अब सिंध असम्बली के वोटेड फॉर पाकिस्तान एंड सिंध बिकेम अ प्रोविंस ऑफ पाकिस्तान। हमने पीछे बात की थी कि सिंध असम्बली को राइट दिया गया था कि वो भारत को ज्वाइन करे, इंडिया को ज्वाइन करे या पाकिस्तान को। तो सिंध असम्बली ने वोट किसके फेवर में दिया? पाकिस्तान के फेवर में दिया। उसके बाद हम बलोचिस्तान की बात करते हैं तो उसमें शाही जिरगा और क्वेटा म्यूनसिपैलिटी वोटेड फॉर पाकिस्तान एंड बलोचिस्तान बिकेम अ पार्ट ऑफ पाकिस्तान। A referendum was held in NWFP. The people had to choose either of two, Pakistan or Bharat. A dominating party voted for Pakistan and WFP joined Pakistan. यानी कि पीके के अंदर भी NWFP में भी रेफरेंडम का इनकाद किया जाता है, रेफरेंडम मुनक्कद होता है जिसने पाकिस्तान के फेवर में वोट दिया। स्टूडेंट्स अब हम बात करते हैं जो कि प्रीवियस लेक्चर में हमने कहा था कि पार्टीशन की जाए सूबों की जहाँ पे मुस्लिम मेजॉरिटी वाले प्रोविंसेस हैं। द प्रोविंसेस ऑफ द पंजाब एंड बंगाल वर टू बी डिवाइडेड इनटू टू पार्ट्स, यानी जहाँ पे मुसलमानों की मेजॉरिटी थी पंजाब और बंगाल, इन दोनों को डिवाइड किया गया। द सर रेडक्लिफ, अ ब्रिटिश लॉयर, वाज अपॉइंटेड द चेयरमैन ऑफ बाउंड्री कमीशन। ठीक है, टू मेंबर्स ईच वर नॉमिनेटेड बाय कांग्रेस एंड मुस्लिम लीग। यानी कि ये जो अब पार्टीशन का जो प्रोसीजर होता है बेसिकली, रेड क्लिफ जो है ना ये उनका ये भी बेसिकली वकील हैं, और पार्टीशन की जो डिमार्केशन करते हैं ये उसके लीड कर रहे होते हैं। अब कांग्रेस भी अपने 2 मेंबर देती है, उसके बाद मुस्लिम लीग है ये भी अपने 2 मेंबर देते हैं जो कि रेड क्लिफ के अंडर काम करते हैं। और बंगाल और पंजाब की डिमार्केशन होती है, यानी सरहद बंदी होती है, डिवीजन की जाती है। सर रेडक्लिफ वाज इन कांटेक्ट विद नेहरू एंड लॉर्ड माउंटबेटन। ही कंस्पायर्ड एंड डिड इनजस्टिस। ये तो बाद की बातें थी जिन्होंने प्रूफ कर दिया था कि रेडक्लिफ ने नाइंसाफ़ियाँ की हैं पार्टीशन के हवाले से। उनको वो इलाके गुरदासपुर, उसके बाद ज़ीरा की जो स्टेट्स थी ये इंडिया के हैंड ओवर की गई और ये इंटेंशनली की गई
تاکہ جو کشمیر کا کنفلکٹ ہے اس کو کیا لکھے وہ کریٹ کیا جائے. تو خیر یہ ایک سیپریٹ ہمارا ٹاپک ہے جس کی طرف ہم نہیں، اس کے کیا لکھے جو اثرات تھے یہ بہت نیگیٹو پڑے ابھی تک. جو یہ ریڈ کلف ایوارڈ کی ناانصافی تو ہم نہیں کہہ سکتے. بعد کے جو ایویڈنس سامنے آتے ہیں وہ لارڈ ماؤنٹ پیٹن تھا جس نے کیا لکھے سارا نقشہ جو پارٹیشن کا اس نے خود چینج کیا تھا. اس میں ریڈ کلف کا کوئی قصور نہیں ہے. لارڈ ماؤنٹ پیٹن بیسیکلی جو اس نے بات کہی تھی انڈین نیشنل کانگریس کو ہم نے جو پاکستان بنانا ہے وہ موت ایٹن یعنی کہ ٹوٹا پھوٹا پاکستان بنانا ہے اس کو، اس طرح کا پاکستان بنانا ہے کہ وہ لانگ ٹائم کے لیے سروائیو نہ کر پائے. تو یہ ایک الگ کیس ہے. لیکن اس کی جو نا انصافیاں تھیں جو پارٹیشن میں کی گئیں، ڈیمارکیشن میں کی گئیں، اس کے بہت کیا کہ ایور لاسٹنگ امپیکٹ پڑے انڈین پالیٹکس کے اوپر. ود پاکستان مینی مسلم میجورٹی ایریاز ور گیون ٹو بھارت. جب ڈیمارکیشن ہوئی تو بہت سے مسلم میجورٹی ایریاز جو ہیں وہ بھارت کو دیے گئے اور پاکستان واز ڈپرائیوڈ آف اٹس رائٹ شیئر. اس کے علاوہ جو ارلی پرابلم میں آتا ہے رائٹ شیئر کی جو بات تھی اس میں بھی ناانصافی کی گئی. ایز اے مسلم لیگ had accepted Sir Radcliffe as arbitrator, so the Quaid-e-Azam did not raise any objection to the decision of the Boundary Commission. اب یہاں پہ بھی دیکھیں کانسٹیٹیوشن قائد اعظم ایک ایز اے مین آف کانسٹیٹیوشن ابھر کر سامنے آتے ہیں. چونکہ مسلم لیگ نے ریڈ کلف ایوارڈ کو مان لیا تھا، ریڈ کلف کو ایک کمیشن کا جو آربیٹریٹر ہے یا ایک مصالحت کرانے والا ایک ثالث کے طور پر مان لیا تھا، اور کمیشن کا جو چیئرمین اس کو ماننے کے باوجود اس کے جو فیصلہ دیا انہوں نے ایکسیپٹ کیا. آلدو اس میں بہت سی چینجنگ کی گئی لیکن قائد اعظم نے ریڈ کلف ایوارڈ کے اوپر جو انہوں نے دیا تھا بیسیکلی کوئی objection نہیں لگایا تھا. The princely states themselves decided in favor of either Pakistan or Bharat. یعنی جو princely states تھیں انہوں نے خود ڈیسائیڈ کرنا تھا کہ انہوں نے پاکستان کے ساتھ الحاق کرنا ہے یا بھارت کے ساتھ کرنا ہے. لیکن ان کو جب یہ ڈیسیجن کریں گے while taking the decision every state kept its geographical position and special circumstances in view. Disputes erupted in states of Hyderabad, Deccan, Junagadh, Manavadar and Jammu and Kashmir. The majority of the first three states was non-Muslim. یعنی جو میجورٹی تھی فرسٹ کون کون سی؟ حیدرآباد، دکن اور جوناگڑھ. یہ جو جس کی میجورٹی تھی یہ نان مسلم تھی. ٹھیک ہے. اینڈ دی ادر ور the Muslims by faith. All three Muslim rulers thought either to maintain their independent states or join Pakistan. جتنی بھی یہ جو اسٹیٹ تھیں ان کا اپنے ڈیسیجن تھا کہ انہوں نے پاکستان میں جانا ہے یا انڈیپینڈنٹ رہنا ہے. اب بھارت کیا کرتا ہے؟ بھارت invaded all the three states one by one and forcibly brought them into its own fold. یعنی بھارت کیا کرتا ہے کہ وہ اٹیک کرتا ہے اسٹیٹس کے اوپر اور انیکس کر لیتا ہے بھارت کے اپنے ساتھ. The position of state Jammu and Kashmir was just the opposite. Here the ruler was a non-Muslim and a large majority of Kashmiris was Muslim. یعنی کہ باقی جو 3 اسٹیٹس تھی وہاں پہ کیا تھا، وہاں پہ رولر مسلم تھے لیکن جو پاپولیشن تھی، جو نیشن تھی، جو میجورٹی تھی وہ ہندوز تھے. اب کشمیر کے اندر یہ چیزیں اپوزٹ ہیں. اب کشمیر میں کیا ہے، جو راجہ ہے جو وہ نان مسلم ہے اور جو پاپولیشن ہے وہ میجارٹی کس کی ہے، کشمیریز کی ہے جو کہ مسلمان ہیں. پاکستان سپورٹڈ دا رائٹ آف سیلف ڈٹرمینیشن، حق خود ارادیت جو ہم آج بھی کہتے ہیں، پاکستان ہمیشہ اس کی سپورٹ کرتا رہا ہے. کشمیریز جیوگرافیکلی دا اسٹیٹ سیم ٹو بی نیچرل پارٹ آف پاکستان، یعنی کہ کہتے ہیں کہ نیچرلی جو کشمیر ہے وہ پاکستان کا حصہ بنتا ہے. All the elements favored the Pakistani stand, but Bharat committed aggression and sent its force to bring Jammu and Kashmir under her control. So far,
Both the countries have fought 3 wars to resolve the dispute of Kashmir, but it proved all in vain. यानी कि ये जो कश्मीर की जो स्टेट थी, ये जियोग्राफिकली पाकिस्तान का हिस्सा बनती है, लेकिन इंडिया ने क्या किया, ज़बरदस्ती अटैक किया, उसके पे काबिज हैं। आज भी जो कश्मीर है ये 2 हिस्सों में डिवाइड है, एक ऑक्युपाइड कश्मीर है और एक डिस्प्यूटेड कश्मीर है। अब इस पे भी वो बेसिकली इंडिया जो है वो क्लेम करता है। ठीक है, अब तो 5 अगस्त 2019 में उन्होंने बाकायदा कर्फ्यू लगाया हुआ, ऑक्यूपाई किया हुआ, फोर्सफुली वो अनेक्स कर रहे हैं। यानी कश्मीरी जेनोसाइड हो रहा है वहाँ पे मुस्लिम मेजॉरिटी को क्या लेके फोर्सफुली मिनॉरिटी में कन्वर्ट करने की एक एफर्ट है, एक कोशिश की जा रही है। अब ये कश्मीर इशू बेसिकली अगर रेड क्लिफ अवार्ड सही तरीके से जो रेड क्लिफ ने क्या लेके इम्प्लीमेंट किया था, जो डिमार्केशन की थी बाउंड्री कमीशन ने, अगर उसी को इम्प्लीमेंट किया जाता है, ज़ीरा और गुरदासपुर का पठानकोट के ये जो एरियाज़ हैं जहाँ पे रास्ता बेसिकली गुजरता है इंडिया कश्मीर गुजरने के लिए, यानी ये वो एरियाज़ हैं जहाँ से इंडिया को हिंदूज़ को कश्मीर में जाने के लिए एक रास्ता प्रोवाइड किया गया था। और ये जानबूझकर लॉर्ड माउंटबेटन ने बेसिकली कह लें कि पाकिस्तान दुश्मनी का एक अमली सबूत दिया था, और उसने वो एरियाज़ हिंदुस्तान को दे दिए, जिससे हिंदुस्तान इस काबिल हुआ कि वो कश्मीर के ऊपर क्या लें कि इन्वेड कर सके, अटैक कर सके। तो ये एक क्या लें कि अभी तक स्टिल कन्फ्लिक्ट है पाकिस्तान और इंडिया के दरमियान, अभी तक कायम है। और इसके लिए इन्होंने 3 जंगें भी हैं, 3 से 4 जंगें जो हैं वो लड़ चुके हैं। तो तो ये अभी भी क्या है कि कोऑर्डाइल रिलेशन की तरफ नहीं जा सकते। यहाँ पे आगे बेसिकली जो आइडियालॉजिकल कन्फ्लिक्ट है, जो 2 नेशन थ्योरी है बेसिकली, वहाँ से ये उभर कर सामने आती है। तो जितनी भी इनकी वार्स थी वो सारी की सारी कह लें कि एंड इन वेन का मतलब है ज़ाया हुई, कि वो कुछ हासिल नहीं हुआ। और अल्टीमेटली पाकिस्तान के पास वही कश्मीर है जो कि इस वक्त वहाँ पे भी इंडिपेंडेंट है, जो ऑक्युपाइड कश्मीर है वहाँ पे ऑलरेडी जो है ना इंडिया काबिज है, ऑक्युपाई किया हुआ। The wars were fought in 1948, 1965, 1971. Pakistan has been persistently supporting the right of self-determination yourself of Kashmiris, and Kashmiris themselves are fighting for their liberation. यानी कि पाकिस्तान बनने के बाद मुसलसल जो कश्मीरीज हैं हक़ खुद इरादियत के लिए जंग लड़ रहे हैं। अब रिसेंटली जो डेवलपमेंट हुई, जिसको हम प्रीवियस स्लाइड में भी डिस्कस कर चुका हूँ, कि इंडिया ने 5 अगस्त 2019 में अटैक किया और वहाँ पे कर्फ्यू लगाया। वहाँ पे मुस्लिम मेजॉरिटी प्रोविंस है, और यहाँ पे एक बात जो कि 3 जून प्लान के अंदर हमने बात की थी कि रेफरेंडम होगा। मेजॉरिटी प्रोविंसेस हैं वो उसमें रेफरेंडम है, और साथ में जो इंडिपेंडेंट स्टेट्स हैं उनको राइट दिया गया था कि वो जिधर जाना चाहें वो जा सकते हैं। अब कश्मीरी चूँकि कश्मीर जो है ये एक स्टेट थी, अब इसके पास राइट था कि ये जिधर जाना चाहते हैं ये जा सकते हैं। लेकिन प्रॉब्लम के कहाँ पे आई, जो इसका रूलर था वो क्या लेके हिंदू था, हिंदू भी नहीं सिख था, सॉरी मिस्टेकली हिंदू बोल गया, वो सिख था। और उसने क्या किया, जो मेजॉरिटी थी उसकी जो पॉपुलेशन है वो मुसलमान थी। ये थोड़ा सा एक चेंज है। अब ये केस पाकिस्तान जो है यूएनओ के अंदर भी लेकर जाता है। अब वहाँ पे भी जो रेजोल्यूशन होती है वो रेफरेंडम होता है। यूएनओ ने भी ये डिसाइड किया हुआ था कि उनको राइट है कि वो जिस तरह जिसको मर्जी ऑप्ट करें, जिसको मर्जी अगर वो पाकिस्तान के साथ एनेक्स करना चाहते हैं तो पाकिस्तान के साथ करें, अगर इंडिया के साथ करना चाहते हैं तो इंडिया के साथ करें। अब यूएनओ की रेजोल्यूशन भी पास हो चुकी हैं। अब रेफरेंडम होता है तो वो डेफिनेटली जो कश्मीरीज हैं वो इंडिया के ख़िलाफ़ होंगे, क्योंकि वहाँ पे जो मेजॉरिटी है वो मुसलमानों की है। अब इस चीज़ से निपटने के लिए इंडिया ने क्या किया हुआ है, इंडिया ने वहाँ पे फ़ौज भेजी हुई है, वहाँ पे जेनोसाइड हो रहा है, नस्ल कुशी की जा रही है। वहाँ पे जो मुस्लिम की जो मेजॉरिटी है इसको कन्वर्ट किया जा रहा है मिनॉरिटी के अंदर। यानी जब मिनॉरिटी में होगा, कन्वर्ट हो चुके होंगे,
پھر وہاں پہ ریفرینڈم کروائیں گے تو ڈیفینیٹلی جو میجورٹی کہے گی ریفرینڈم میں جو کیا لیں کہ ووٹ آئے گا وہ انڈیا کے حق میں آئے گا. تو اس لیے وہاں پہ کرفیو لگا ہوا ہے. وہاں کے حالات بڑے کشیدہ ہیں اور یہ اس کی وجہ اس کا جو بیک گراؤنڈ ہے وہ بیسیکلی لارڈ ماؤنٹ بیٹن کی مہربانی ہے ساری، جنہوں نے ریڈ کلف ایوارڈ میں تبدیلی کی تھی اور جو مسلم اسٹیٹس تھی انڈیا کو رستہ پرووائڈ کیا کشمیر میں جانے کے لیے. About 9 million Kashmiris have been martyred by Bharati forces to crush the struggle of the Kashmiris. اب تو یہ فگرز جو فیکٹس اینڈ فگر ہے یا تعداد بہت بڑھ چکی ہے. اب تو کوئی کیا لیں کہ خبریں بھی نہیں ہیں میڈیا پہ، کیا دکھایا بھی نہیں جا رہا ہے کہ کشمیر کے اندر وہ کیا ہو رہا ہے. دا اسٹوڈنٹس یہ کشمیر ایشو یو این او کی جو قراردادیں بھی اس پہ پیش ہو چکی ہیں. یو این او کے اندر یہ واحد ایشو ہے جو اتنے عرصے سے پڑا ہوا ہے، جو کہ انسالوڈ پرابلم ہے، انسالوڈ ایشو ہے. ٹھیک ہے، اور اس کا سلوشن ابھی کچھ کہا نہیں جا سکتا کہ کیا ہو، لیکن اس پرابلم کی جو جڑیں ہیں، جو کازز ہیں، جو بیسز ہیں، وہ 3 جون پلان کے بعد جو باؤنڈری کمیشن بنا، جو کہ پارٹیشن ہوئی، اس کے بعد لارڈ ماؤنٹ بیٹن نے جو بیج بوئے، جو نقشہ کھینچا، جو لائن کھینچی ڈویژن کی، یہ اس کے کیا لیں کہ بیج، اس کی جو بیسز ہیں، اس کی بنیاد وہاں پہ ہے. تو اس میں جو برٹش ہیں ان کو چاہیے وہ اپنا رول پلے کریں، جو موجودہ گورنمنٹ ہے، تاکہ جو کشمیریز کے اوپر جو ظلم ہو رہا ہے وہ لوگ ان سے چھٹکارا پا سکیں. دا اسٹوڈنٹ یہ کی امپلیمنٹیشن تھی بیسیکلی جو 3 جون پلان تھا، اس کے جو سائیڈ ایفیکٹ، جو ایور لاسٹنگ امپیکٹس پڑے انڈین سوسائٹی کے اندر، ساؤتھ ایشین ریجن کے اندر، جہاں پہ مسلسل جو وی آر ان اسٹیٹ آف وار، یعنی ہم مسلسل حالت جنگ میں ہیں. آج بھی کشمیر کی وجہ سے پاکستان اور انڈیا آپس میں کیا لیں کہ ان کی جو کلیشز ہیں، اسکرمشز ہیں، وہ جاری رہتی ہیں. اسلحہ کی ریس لگی ہوئی ہے. 80% آلموسٹ جو بجٹ ہے وہ آرمی ڈیفینس کے ماد میں چلا جاتا ہے. تو یہ سارے ایشوز ہیں بیسیکلی جس کو ہمیں ایڈریس کرنا ہے، اس کا دیکھنا ہے. اور اس کے پیچھے جو ہمارا جو مسلمانوں کی جو اسٹرگل تھی بیسیکلی، وہ کلیئرلی کیا لیں کہ ایک اس کو پروف مل جاتا ہے، ایویڈنس مل جاتے ہیں، کہ ایک جواز مل جاتا ہے کہ جو کانگریس کا ایٹیٹیوڈ، اس کے خلاف جو مسلم لیگ کی ایفرٹ تھی، جو قائد اعظم کی جو ایفرٹ تھی، جو مسلمانوں نے سیپریٹ ہوم لینڈ کی جو ڈیمانڈ کی تھی، وہ غلط نہیں تھی، وہ بالکل ایکوریٹ، بالکل ایگزیکٹلی وہ رائٹ تھے. ٹھیک ہے، تو اسٹوڈنٹس یہ ہمارا کورس جو آئیڈیالوجی اور پاکستان کے حوالے سے یہ تھوڑا کو ریلیٹڈ ہے، تھوڑا سا ٹف ہے، ڈیفیکلٹ ہے. اس میں اگر آپ کو کوئی پرابلم ہو تو آپ ضرور پوچھیں. اس میں آپ بالکل وداؤٹ اینی ہیزیٹیشن آپ پوچھ سکتے ہیں. تو اسٹوڈنٹس آپ کا جو بھی کویشچن ہو تو آپ گوگل کلاس روم میں اور واٹس ایپ پہ مجھے میسج کریں، میں آپ کو وہاں پہ مزید ایکسپلین کر دوں گا. تو اب تک کے لیے اتنا ہی. اپنا خیال رکھیں، کرونا سے بچیں، حفاظتی تدابیر اپنائیں، اور مجھے بھی دعاؤں میں یاد رکھیں. اللہ حافظ.